ओके स्पार्टन्स, आज 12 जनवरी 2019 है। नवंबर 2018 में 7 तारीख को हमने एक सफर का आगाज किया था, एक जज्बे के साथ, जुनून के साथ और यकीन के साथ। और हमने ये तय किया था, इरादा किया था कि हम इंशाअल्लाह ताला 7 फरवरी 2019 तक दुनिया के नक्शे पर एक जबरदस्त वर्डप्रेस डेवलपर बनकर उभरेंगे। अब तक आपने काफी कुछ सीख लिया है, क्योंकि हमने जब ये सफर शुरू किया था तो ये तय किया था कि हम बिल्कुल नॉन टेक्निकल अंदाज में वो टीम बनने जा रहे हैं जिनको बिल्कुल एबीसी का भी पता नहीं वेब डिजाइन का। और साथ ही हमने ये भी कहा था कि अगर किसी को पता है वो भी हमारे साथ चल सकता है। और मैं बड़ी खुशी के साथ आज इस बात का इजहार करने लगा हूं आप लोगों के सामने। ये जो वर्डप्रेस स्पार्टन्स 300 मिशन था, इसमें जबरदस्त बरकत पैदा हुई। आप लोगों ने बड़े जोश व खरोश के साथ इसमें शमूलियत की और अभी भी कर रहे हैं। यानी आज जब मैं बात कर रहा हूं तो अभी तकरीबन 10 मिनट पहले तकरीबन 4 नए स्पार्टन्स ने हमें ज्वाइन किया है और वो कह रहे हैं कि सर अगरचे हम पीछे रह गए हैं लेकिन हम आपको जल्दी आन मिलेंगे। ये बड़ा जबरदस्त जुनून है। आपने पहले महीने में वर्डप्रेस के हवाले से जो बेसिक यूजर लेवल की चीजें थी वो आपने सीख ली। उसके बाद HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट के बारे में मेरा प्रोग्राम ये था कि हम इसको थोड़ा सा टच करेंगे, लेकिन आप लोगों की कमेंट पढ़ के, और चूंकि जो बंदा बिल्कुल नॉन टेक्निकल अंदाज में आगे बढ़ा हो, मेरी तरह का इंसान जिसको जावास्क्रिप्ट, HTML या CSS की फ्रंट एंड डेवलपमेंट में अहमियत का बिल्कुल भी पता ना हो, तो उनके लिए जरूरी था कि मैं इस हिस्से को भी टच करता। अब वो टच करते करते ये काफी ज्यादा हमारा टाइम जो है वो ले गया। HTML और खासकर CSS आपको पता है 10 टास्क हमने इसमें किए। जावास्क्रिप्ट के साथ हम इंसाफ नहीं कर सके, मुझे इस चीज का एहसास है और मैंने आपको बताया भी था। हम इंशाल्लाह ताला इसको, चूंकि ये एक मुकम्मल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बन गई है, इसके अंदर एक वसी जहान है, इसको हम दोबारा से इंशाल्लाह एड्रेस करेंगे। फिलहाल मैं आपको इतना बता दूं कि जितना वर्डप्रेस में हमको जावास्क्रिप्ट चाहिए उस हद तक आपके कॉन्सेप्ट इंशाल्लाह क्लियर हैं। जो नहीं क्लियर है, अब मैंने ये इरादा किया है कि अब इसके बाद 2 आपके मजीद टास्क ऐसे में शामिल करने लगा हूं। एक इसके बाद आपको मिलेगा बूटस्ट्रैप का, एक ही टास्क होगा, 101 होगा, क्रैश कोर्स होगा और इंशाल्लाह ताला आपको उसके अंदर बूटस्ट्रैप, लेटेस्ट बूटस्ट्रैप का जो वर्जन 4.1.3 है उसकी A से लेकर Z तक सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। अब बूटस्ट्रैप क्या है? बूटस्ट्रैप बेसिकली HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट का एक मजमुआ है, एक बना बनाया टेम्पलेट है। उन्होंने आपके लिए पहले से CSS लिख दी है, HTML का एक स्ट्रक्चर बना दिया जबरदस्त अंदाज में, रेस्पॉन्सिव अंदाज में। अब जो वर्जन 4 आया है उसमें उन्होंने क्या किया, उसके अंदर उन्होंने फ्लेक्स बॉक्स, आपको याद होगा हमने एक टास्क किया था CSS में, वो बिल्ट इन हो गया है। यानी अब आपका बूटस्ट्रैप की पहले से बहुत ज्यादा पावर थी, वो अपनी ग्रिड सिस्टम की वजह से बड़ा मशहूर था। क्योंकि आप मिसाल ले लें कि अगर आपने नेविगेशन बार जो ऊपर बनानी है उसको रिस्पॉन्सिव बनाना है तो बहुत ज्यादा हमें उसके लिए एफर्ट करना पड़ती थी। तो बूटस्ट्रैप के लिए अक्सर डेवलपर क्या करते थे, वो बूटस्ट्रैप का सिर्फ इतना हिस्सा यूज करते थे जिससे आपका जो नैव बार है वो आपके मोबाइल के ऊपर भी बेहतरीन अंदाज में नजर आए। इसी तरीके से फिर इसके अंदर बने बनाए पॉपअप्स हैं, स्लाइडर्स आप इसकी मदद से बना सकते हैं और बड़ा जबरदस्त ये एक बना बनाया ग्रिड का सिस्टम था। अब 4.1.3 तक जब हम पहुंचे हैं तो इसके अंदर फ्लेक्स को उन्होंने अलग से डेडिकेट कर दिया। दूसरी चीज, इसके अंदर कार्ड्स उन्होंने इंट्रोड्यूस करवा दिए। यानी अगर आप बूटस्ट्रैप को अच्छे तरीके से समझ जाएं तो फिर आपके लिए कोई भी HTML5 में, CSS3 में टेम्पलेट बनाना मुश्किल नहीं रहेगा। अब आप महसूस करेंगे जब हम बूटस्ट्रैप का ये क्रैश कोर्स करेंगे और उसमें मैं पूरा आपको टेम्पलेट बनाना सिखाऊंगा तो आपको बहुत सारी बातों में आसानी महसूस होगी। क्यों? इसलिए कि अब आप HTML5 कर चुके हैं, CSS3 कर चुके हैं और जावास्क्रिप्ट का थोड़ा बहुत आपको वेरिएबल की, अरे की, इफ और एल्स कंडीशन की समझ आ गई है। फिलहाल इस स्टेज पे इतना ही काफी है। अगर हम इसको बिल्कुल पहले दिन ले लेते बूटस्ट्रैप को तो फिर आप परेशान हो जाते कि ये टैग क्या है और वो टैग क्या है। अब आपके पास इतनी सलाहियत माशाल्लाह आ गई है कि आप बूटस्ट्रैप के टेम्पलेट को कस्टमाइज करने की पोजीशन में चले गए। आपको पता है आईडी आपने देनी है और आप अपना स्टाइल दे देंगे तो बूटस्ट्रैप का स्टाइल जो है वो पीछे चला जाएगा। फिर क्लास आपको बनानी आती है, इसी तरीके से आप फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं, बटन्स बना सकते हैं। बूटस्ट्रैप के अंदर आप देखेंगे बड़ी जबरदस्त चीजें हैं और इसके लिए हम कोई लंबा चौड़ा कोर्स नहीं करेंगे। ये एक टास्क आएगा इसके बाद और उस एक टास्क में इंशाल्लाह ताला आपके सारे कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएंगे और आप बिल्कुल प्रोफेशनल अंदाज में इस चीज को समझने की पोजीशन में चले जाएंगे। उसके बाद हमारा एक क्रैश कोर्स होगा बूटस्ट्रैप के फौरन बाद jQuery का। ये दोनों टास्क PHP से पहले मैंने क्यों रखे हैं उसकी एक वजह है।
वर्ड प्रेस चूंकि आपको पता है ऑफिशियल लाइब्रेरी के तौर पर jQuery को आज भी यूज कर रहा है। अगरचे इसके बारे में ये डिस्कशन हो रही है कि शायद jQuery अब ज्यादा अरसा हमारे साथ न चल सके, ये नेचुरल फिनोमिनन है। टेक्नोलॉजीज आती हैं, पुरानी हो जाती हैं। जैसे आज हमारे पास ये टच सिस्टम है, आप याद करें नोकिया 3310 जब आया था, मैनुअल एक फोन था, उसने अपने वक्तों में एक वो किंग था। लेकिन यही होता है, आज हमारे पास जो मोबाइल लेटेस्ट है, आने वाले 1-2 सालों में वो पुराना हो जाएगा। और जो बच्चे हमारे बाद आएंगे 10-15 साल बाद, 20 साल बाद, वो हमको पत्थर के जमाने का समझेंगे। जैसे हम अपने आबा अजदाद को कहते हैं कि अब्बा जी आपको क्या पता, ये तो पुराने वक्तों की बातें हैं। तो हर दौर अपने रेफरेंस के साथ जदीद होता है। जिस दौर में आज हम खड़े हैं 2019 में, ये हमारे लिए जदीद तरीन दौर है। लेकिन आने वालों के लिए ये पुराना दौर होगा, ये एंशिएंट टाइम होगा, प्रिमिटिव टाइम होगा। तो इसलिए मेरी जान, आपने ये जो इस दौर की टेक्नोलॉजी है, और हम चूंकि थोड़ा फ्यूचरिस्टिक होके चल रहे हैं, आपने वो चीजें समझनी है। jQuery आज के दिन तक अपनी जबरदस्त पोजीशन पे कायम है। पूरी दुनिया में जितने मशहूर मरूफ वेब पेजेस हैं, उनका तकरीबन 70% से ज्यादा jQuery इस्तेमाल करती है। jQuery वहां पे यूज हो रही है। सेकेंडली, आपको जितनी बड़ी बड़ी वेबसाइट्स नजर आती हैं, उनके अंदर मोर देन 20% वेबसाइट्स के अंदर जावास्क्रिप्ट की ऑफिशियल लाइब्रेरी के तौर पर jQuery यूज हो रही है। jQuery के बाद ये जो हमारे पास एंगुलर आया, इसी तरीके से हमारे पास व्यू आ गया, रिएक्ट आ गया, और बहुत सारी लाइब्रेरीज और फ्रेमवर्क्स हैं जिन्होंने jQuery की जाहिर बात है जरूरत खत्म कर दी, क्योंकि jQuery वक्त के साथ साथ अपने आप को इम्प्रूव नहीं कर सकी। ये टीम जो थी, ये वक्त के तकाजों के साथ साथ उस तरीके से नहीं चल सकी। नॉर्मली ऐसा ही होता है। विंडोज 98 को अब कौन इंस्टॉल करना चाहेगा? उस तरीके से मार्केट में चीजें ही मौजूद नहीं है। फिर विंडोज 7 भी तकरीबन खत्म हो गई, विंडोज 8 आई, अब विंडोज 10 है हमारे पास। इसी तरीके से मैकिंटॉश है, एप्पल की डिवाइसेस आ गई हैं। तो वक्त के साथ साथ चीजें जो है वो आगे बढ़ना शुरू हो जाती हैं। जैसे अगर आपके पास ड्रैग एंड ड्रॉप बिल्डर आ जाता है, तो कौन सा क्लाइंट जो है वो आपसे कोडिंग करवाएगा उस तरीके से। तो इसलिए वक्त के साथ जब तब्दीली पैदा होती है, कोई नया ट्रेंड आता है, तो वक्ती तौर पर तकलीफ होती है। मैनुअल से टच सिस्टम में तब्दील होना वक्ती तौर पर तकलीफ दे अमर है। लेकिन यहाँ पे 3 किस्म की मेंटेलिटीज आपको नजर आएंगी। एक वो लोग होते हैं जो वक्त से पहले आने वाली तब्दीली को महसूस कर लेते हैं और अपने आप को उसके मुताबिक ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। दूसरे वो लोग होते हैं कि जब कोई तब्दीली उनके पास आ जाती है तो वो उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं और उसके मुताबिक अपने आप को तब्दील कर लेते हैं। तीसरा तबका वो होता है जो हमेशा जिंदगी में मार खाता है और पीछे रह जाता है। वो आने वाली तब्दीली को देख रहे होते हैं, लेकिन उसके खिलाफ वो मज़ाहमत करते हैं, वो जिद करते हैं और अपनी कुछ पुरानी चीजों के साथ चिमटे रहना चाहते हैं। और वो तकरीबन 6 महीने से 1 साल वो जाया करेंगे, और जब वो टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया में फैल जाएगी, फिर बहालत मजबूरी उनको इस तरफ आना पड़ेगा। अब जब वो इस तरफ आएंगे, वो लेट हो चुके होंगे। हमारे साथ अनफॉर्चुनेटली यही होता है, जिसको हम थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज कहते हैं। हम तब्दीली आ जाती है और हम उसके खिलाफ लड़ना शुरू हो जाते हैं। मैं आपको बताऊं, आपको याद होगा पिछले अगर आप 20-25 साल की हिस्ट्री उठा के देखें, हमने डिश एंटीना के खिलाफ मज़ामत की, डिश एंटीना खत्म नहीं हो सका। हमने केबल के खिलाफ मज़ामत की, केबल खत्म नहीं हो सकी। टीवी के खिलाफ मज़ामत की, और मज़ामत करने वाले अब अपने अपने टीवी चैनल बना के हमें नजर आते हैं। लेकिन 1 साल 2 साल गुजरने के बाद, तो जब हम लेट हो जाते हैं और फिर हम वापस लौट के आते हैं, चूंकि वापस क्यों आना पड़ता है, और हमारे पास ऑप्शन ही कोई नहीं होता। हम एक आलमी गांव का हिस्सा है। तो टेक्नोलॉजीज जब आके छा जाती हैं और नागुज़ीर हो जाती हैं, तो अफराद हों या कौमें, उनको बहरहाल मजबूरी के आलम में उनको एक्सेप्ट करना पड़ता है। अब इसी तरीके से एक और लफ्ज है जो आपने बड़ा गौर करना है इस स्टेज के ऊपर, कि वी आर नॉट गोइंग टू री इन्वेंट द व्हील। पहिया इजाद हो चुका है, हमने उसकी दोबारा इजाद नहीं करनी। ये बहुत बेवकूफी होती है, वक्त का ज़िया होता है कि वो चीजें जो मार्केट में ओपन सोर्स मौजूद हों, उनको हम दोबारा से बनाने की कोशिश करें। ये भी वो लोग करते हैं जो वक्त को जाया करना चाहते हैं। यानी अगर आपके पास सारी चीजें मार्केट में मौजूद हैं, आप जाएं मार्केट से ले आएं, वो इसीलिए मार्केट में मौजूद है, बजाय इसके कि मैं पहिया दोबारा से बनाना शुरू करूं और मैं कहूं नहीं जी मैंने अपना पहिया बनाना है। पहिया आपके पास मौजूद है, आप उस पहिए को ले आए, दीगर पार्ट्स आप ले आए, आप अपनी मर्जी से गाड़ी को जोड़ लें, या बनी बनाई गाड़ी आप ले आए और उसमें आप अपनी मर्जी से सफर करें। नंबर आपका होगा, लाइसेंस आपका होगा। ये बात आप समझ रहे हैं? तो हमने दोबारा पहिए की इजाद नहीं करनी। बहुत सारी लाइब्रेरीज, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स, CMS जैसे वर्डप्रेस है, ओपन सोर्स मौजूद है। अब मैं या आप, हमें से कोई उठे और कहे हमने अपना एक कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम बनाना है,
تو ہم کیا کریں گے؟ ہم وقت ضائع کریں گے اور 2 سال ہم یہ CMS بنانے میں ضائع کر دیں گے، اور اس 2 سال کے عرصے میں بہت سارے لوگ ورڈپریس کو استعمال کر کے آگے بڑھ چکے ہوں گے۔ تو اس لیے یہ جو 2 ٹاسک ہیں، یہ چونکہ چیزیں موجود ہیں، jQuery موجود ہے، بوٹ اسٹریپ موجود ہے، اور یہ آپ کو سہولت کیا دے گا کہ آپ کے پاس ٹیمپلیٹ بن جائے گا۔ یہ جو پہلا ٹاسک آئے گا بوٹ اسٹریپ کا، آپ ٹیمپلیٹ بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے اور اس کو کسٹمائز کریں گے۔ بٹنز کا اپنا رنگ ہوگا چونکہ آپ کو HTML CSS اور جاوا اسکرپٹ پہلے سے آتا ہے۔ جب آپ jQuery کا کریش کورس دیکھیں گے تو آپ کے بہت سارے سوالوں کے جواب آپ کو مل جائیں گے۔ جتنا ورڈپریس کے تھیم یا پلگن آج تک آپ دیکھتے آ رہے ہیں، اس میں more than 90% کسٹم جاوا اسکرپٹ نہیں ہے، jQuery کے فنکشنز، بلٹ ان فنکشنز انہوں نے استعمال کیے۔ jQuery مارکیٹ میں آیا ہی اس لیے تھا کہ اس وقت براؤزرز جاوا اسکرپٹ کو نہیں پہچانتے تھے، بگز ہی بگز تھے اس کے اندر۔ تو jQuery نے اس دور میں، مجھے یاد ہے 2009 10 11 12 میں ہم جاوا اسکرپٹ کو جانتے بھی نہیں تھے، jQuery کو جانتے تھے۔ ہر کلائنٹ آتا تھا اور کہتا تھا مجھے یہ فنکشنالٹی چاہیے، سلائڈر بنانا ہے، کسی بٹن پہ کوئی کلک کرے یہ پاپ اپ نظر آ جائے، مینیو کے اوپر میں ہاور کروں تو ایک اور مینیو نیچے اوپن ہو جائے، اس کی تصویر پہ ہاور کروں تو یہ کانٹینٹ نظر آنا چاہیے، اس بٹن پہ کلک کروں فارم کے اوپر تو پھر مجھے یہ میسج آنا چاہیے۔ یہ سارے کام jQuery کے اندر بلٹ ان فنکشنز ہیں۔ جاوا اسکرپٹ کے 5 ٹاسک میں آپ نے دیکھا بالکل ہم نے بیسک چیزیں کور کی، کافی زیادہ ونیلا جاوا اسکرپٹ جو ہے وہ کمپلیکیٹڈ ہو گیا ہوا ہے۔ اب جاوا اسکرپٹ کے جو ونیلا اسکرپٹ ہے اس کے اندر وہ ساری چیزیں انہوں نے شامل کر دی جو کبھی جاوا اسکرپٹ کا حصہ نہیں تھی، پرابلمز تھے، یعنی جاوا اسکرپٹ میچور ہو گیا۔ لیکن اس میچورٹی کا مطلب یہ نہیں کہ jQuery جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ تو بہت سارے لوگ ہیں وہ jQuery کی توہین کرنے کے چکر میں رہتے ہیں۔ jQuery اپنے وقتوں کا کنگ تھا، اور ہو سکتا ہے کہ اس ٹیم کو اگر دوبارہ سے یہ اپنا ایک انگڑائی لیں اور اس کا ورژن 4 آ جائے تو یہ پھر ہماری ضرورت بن جائے، اور ہم jQuery کا اس لیے احترام کریں گے کہ ورڈپریس کی آج بھی یہ آفیشیل لائبریری موجود ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ دیکھیں اینگولر ہے، آپ کے پاس ویو ہے اور ریئیکٹ ہے۔ اب جو ورڈپریس کا گوٹنبرگ ہے یا DV جو ایلیگنٹ تھیمز کا پیج بلڈر ہے وہ سارا react.js کی مدد سے بنا ہے۔ بیسیکلی اس کے اندر بھی وہی چیزیں ہیں، یہ جتنی بھی آپ کو جاوا اسکرپٹ کی لائبریریز نظر آ رہی ہیں یہ فرنٹ اینڈ کے لیے تھیں، براؤزر میں جو DOM ہوتا ہے ڈاکومنٹ آبجیکٹ ماڈل، اس کے لیے تھیں یہ ساری چیزیں۔ اب پھر اس میں مزید ایڈوانسمنٹ آئی جیسے node.js ہے، تو جاوا اسکرپٹ اب آپ کا فرنٹ اینڈ پہ بھی ہے اور بیک اینڈ پہ بھی ہے، یعنی یہ رول کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے۔ پھر باقی ان کے اندر یہ کمپٹیشن چلتا رہے گا۔ تو آپ نوجوان اگر صرف جاوا اسکرپٹ ڈیولپر بننا چاہیں گے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، آپ view.js کو لے لیں۔ میں کیوں کہہ رہا ہوں view.js کو لے لیں؟ یہ ہائبرڈ ہے، اس کے اندر اینگولر اور ریئیکٹ کی پاور شامل ہے، دونوں کی پاور لے کے view.js جو ہے وہ آگے نکلا ہے۔ اور اس نے کیا کیا، HTML بھی برقرار رہتا ہے، CSS اپنی جگہ پہ آپ لکھتے ہیں، پلس آپ جب ویو کے ساتھ جاوا اسکرپٹ کی مدد سے اس کے اندر انٹریکٹیوٹی پیدا کرتے ہیں تو آپ کے پروجیکٹ میں جان پیدا ہو جاتی ہے، جو اس کا فرنٹ اینڈ ہے وہ بڑا انٹریکٹیو ہو جاتا ہے۔ اب بوٹ اسٹریپ کے اندر ہمیں jQuery نظر آتی ہے، بوٹ اسٹریپ کے لیے بھی آفیشیل جو ہے وہ jQuery کی لائبریری ہی یوز ہو رہی ہے، پلس CSS کے لیے انہوں نے یوز کیا ہے SCSS یعنی SAS۔ اب یہ پری پروسیسرز ہوتے ہیں، یعنی آپ کے CSS کے اندر ویریبلز آگے آپ نے مکسنز یوز کرنے، اکثر لفظ آپ دیکھیں گے مکسن کا مطلب آپ سمجھ لیں میتھڈ یا فنکشنز جو ہے۔ تو jQuery جو ہے اس کریش کورس میں آپ کہیں گے کہ سر آپ نے پہلے ہمیں کروانا تھا اور آپ دعائیں دیں گے، چونکہ jQuery کے کریش کورس میں آپ کے بہت سارے جو آپ نے سوال پوچھے بھی نہیں ان کے بھی جواب آپ کو مل جائیں گے، اور پھر جب آپ PHP کی طرف بڑھیں گے آپ کے لیے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ آسان ہو جائیں گی۔ PHP کا جتنا حصہ ہم کو ورڈپریس میں چاہیے اتنا حصہ ہم کریں گے، اس کے اندر بھی یہی ویریبلز ہیں، اریز ہیں، کلاسز ہیں، پھر اس میں ہم ڈسکس کریں گے اوپ، آپ نے یہ لفظ سنا ہوگا آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ، اس پہ کچھ باتیں ہم پہلے کر چکے ہیں۔ پھر میں آپ کو ساتھ ہی یہ ڈسکشن کراؤں گا کہ MVC اس کو کیوں کہا گیا، ماڈل، ویو اور کنٹرولر۔ اب MVC کے اوپر ہر بندے نے مختلف انداز میں اپنا فلسفہ جھاڑا ہے، میں اس میں اپنا فلسفہ نہیں جھاڑنا چاہتا، سادہ لفظوں میں یہ کہہ لیں کہ MVC ماڈل، ویو، کنٹرولر جو ہے یہ بیسیکلی ایک ہی پیج کو انہوں نے 3 حصوں میں تقسیم کر دیا آسانی کے لیے۔ یہ بائفرکیشن ہوتی ہے کہ آپ بجائے اس کے کہ ایک ہی پیج کے اوپر سارا کام ہو رہا ہو، اب اس کو آپ نے 3 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ جیسے میں ابھی اس وقت خود ویڈیو ریکارڈ کرتا ہوں، کانٹینٹ لکھتا ہوں، تھمبنیل بناتا ہوں، اس کی SEO کرتا ہوں، ایڈیٹنگ بھی خود کرنی پڑتی ہے، تو یہ سارے کام میں کر رہا ہوں۔
اگر میں یہاں پہ MVC کر لوں، ماڈل ویو کنٹرولر، تو مجھے پتا ہے کہ میں نے بولنا ہے، ویڈیو ریکارڈ ہونی ہے، سامنے کیمرہ مین ہوگا، ویڈیو ایڈٹ کرنے والا کوئی اور ہوگا، اس کو لگانے والا کوئی اور ہوگا، اس کو مارکیٹ کرنے والا کوئی اور ہوگا. تو میں کیا کروں گا، میں بائیفرکیٹ کر دوں گا. میں اپنی پاورز، جیسے فیڈرل جو ہے وہ اپنی پاور پروونشل لیول پہ دے دیتا ہے، صوبائی خود مختاری دے دیتا ہے. تو یہ جو MVC تھی، اس کو آپ یوں سمجھ لیں، یہ بہت پرانی 70 سے چل رہی ہے کہ PHP کے اندر یا روبیز کے اندر یا مختلف پروگرامنگ لینگویجز میں MVC انہوں نے کر دیا کہ یہ حصہ ماڈل کا ہوگا، یعنی یہاں پہ صرف آپ کے فنکشنز ہوں گے، دماغ کام کرے گا، یہ برین ہوگا. ویو کیا ہوگا، جو فرنٹ اینڈ پہ آپ کو نظر آتی ہیں چیزیں، جس میں آپ کا HTML، جاوا اسکرپٹ اور CSS ہے، یعنی آپ کا بوٹ اسٹریپ جو ہے یہ آپ کا ویو ہے. یہاں پہ آپ what you see is what you get. اب کنٹرولر کا کیا کام ہوتا ہے، یوزر نے کسی بٹن کے اوپر کلک کیا، کنٹرولر نے ماڈل کے ساتھ رابطہ کیا کہ بھائی صاحب یہ چیز مجھے واپس کیجئے، چونکہ میرا یہ ایک بندہ جو ہے وہ مجھے مانگ رہا ہے میری چیز. براؤزر پہ اس نے یہ کلک کیا یا فارم میں کچھ لکھا ہے. ماڈل ڈیٹا بیس سے پوچھے گا بھائی صاحب وہ چیز پڑی ہوئی ہے، ڈیٹا بیس سے وہ چیز واپس لے گا، اور ماڈل کے ساتھ ڈیٹا بیس کی کمیونیکیشن ہوگی، کنٹرولر کے ساتھ کمیونیکیشن ہوگی، اور یہ سارا کنٹرولر پھر کرے گا کہ چیز میرے پاس موجود ہے، اب میں نے اس بندے کو دینے کیسے ہے. تو پھر وہ ویو کے ساتھ چلا جائے گا، ویو کے سیکشن میں، اور کہے گا کہ بھائی صاحب جوتی تیار ہو گئی ہے، ایسے ہی دینی ہے یا ڈبے میں پیک کر کے دینی ہے. تو وہ جو آپ کا ویو ہے وہ کہے گا کہ نہیں، ان کو بنا سنوار کے برانڈنگ بھی کرنی ہے، ڈبے تیار ہیں، اس میں یہ جوتیاں رکھیں، سروس شوز کی اوپر مور لگائیں یا باٹا کی مور لگائیں، اور یہ آپ ان کو پہنچا دیں. تو پھر ہمیں یہ رنگ نظر آتے ہیں، جاوا اسکرپٹ نظر آتا ہے. تو بوٹ اسٹریپ کے اندر بنے بنائے ویوز موجود ہیں، بنے بنائے موجود ہیں، آپ نے اس کو کنیکٹ کرنا ہے، اور وہ آپ ساری چیزیں دیکھیں گے کہ آپ کی محنت جو ہے وہ کافی زیادہ اس میں آسانی پیدا ہو گئی ہے. تو آئی ہوپ کہ آپ کو بہت سارے آئیڈیاز مل جائیں گے. پھر انشاءاللہ تعالیٰ PHP کے کچھ بنیادی جو چیزیں ہیں وہ ہم ڈسکس کریں گے، اس کے بعد پھر ہم ورڈ پریس کی طرف آ جائیں گے، اور پھر درمیان میں ایک دو آپ کو ایسے ٹاسک کرواؤں گا کہ آپ کو UI اور UX کی کنفیوژنز دور ہو جائیں گی. یعنی آپ نے ان پڑھوں کی طرح آگے نہیں بڑھنا، پڑھے لکھوں کی طرح آپ نے کلائنٹس کے ساتھ بات کرنی ہے اپنے فری لانسنگ کریئر میں. اور آپ کے کلائنٹ کو پتا چلنا چاہیے کہ اس سپارٹن کو پتا ہے کہ ویب ڈیزائن کے اندر سٹرکچر کیا ہوتا ہے، گولڈن ریشو کیا ہوتی ہے، فونٹس کس طریقے سے سلیکٹ کرنے ہیں، فونٹس کا سائز اور لائن ہائٹ اس نے کیسے دینی ہے، کس طریقے سے وہ کلر کی چوائس بنائے گا، کلر کمبینیشن کرے گا، اس کو پتا ہے کلرز کے بارے میں تھوڑا بہت یا نہیں. اسی طریقے سے پھر کانٹینٹ کی اس نے جو پلیسمنٹ کی ہوئی ہے ویب پیج کے اوپر وہ کس طریقے سے نظر آئی. پھر کلائنٹ کے ساتھ جو آپ نے موک اپ شیئر کرنا ہے وہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کہاں کہاں پہ ہم فری انداز میں موک اپس بنا سکتے ہیں. آن لائن بھی فوٹوشاپ میں تو بنا ہی سکتے ہیں، لیکن یہ میں نے آپ کو بتایا تھا 2012 کے بعد اس میں ڈکلائن شروع ہو گیا. اب مور دین 90% کلائنٹ جو ہیں وہ فوٹوشاپ کے اوپر یہ ٹیمپلیٹس نہیں بنواتے، یہ جابس تقریباً کام ہو گئی. اکا دکا آج بھی موجود ہیں، اس کو بھی ہم دیکھنے کی کوشش کریں گے. تو میری کوشش یہ ہے کہ آپ ایک پاورفل زبردست انداز میں آگے بڑھیں 2019 میں، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ اسی مہینے میں 2019 کے جنوری کے 31 تاریخ سے پہلے آپ کے ساتھ اپنی کچھ فیلنگز شیئر کروں گا کہ اس 2019 کے لیے میرے پاس میرا بڑا خواب کیا ہے، میں نے اس کے کس طریقے سے پلاننگ کی ہے، کیا سوچا ہے، کس طریقے سے میں اس کو آگے لے کے جاؤں گا. تھینک یو ویری مچ.